बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं आज की पहली खबर। सऊदी अरब में जनरल ऑर्गेनाइजेशन फॉर सोशल इंश्योरेंस ने आजरों को हिदायत की है कि वो मुलाजमत के बगैर सोशल इंश्योरेंस में किसी भी कारकुन का इंदराज न कराएं। मुलाजमत के बगैर इंदराज कराने पर आजिर पर 20,000 रियाल का जुर्माना होगा। सऊदी खबर रसां इदारे SPA के मुताबिक जनरल ऑर्गेनाइजेशन फॉर सोशल इंश्योरेंस ने कहा है कि अगर हकीकी मुलाजमत के बगैर किसी मुलाजिम का किसी आजिर ने इंदराज कराया तो इस सूरत में तहकीकाती कमेटी हकीकत दरियाफ्त करके रिपोर्ट पेश करेगी। ऑर्गेनाइजेशन का कहना है कि अगर रिपोर्ट में यह बात कही गई कि आजिर और अजीर के दरमियान मुलाजमत का रिश्ता फर्जी है, हकीकी नहीं है, तो ऐसी सूरत में आजिर पर मुताल्लिका मुद्दत के ज़र इश्तराक से दुगनी रकम या 20,000 रियाल का जुर्माना होगा। इनमें से जो ज्यादा होगा वही नाफिज किया जाएगा। ऑर्गेनाइजेशन का कहना है कि नाहक मुआवजा दिलाने पर मुआवजे की रकम के बकदर जुर्माना होगा। मुआवजे की रकम वापस ली जाएगी और रजिस्टर्ड शराकत की मुद्दत मंसूख कर दी जाएगी। बयान में ऑर्गेनाइजेशन ने कहा है कि वजारत इफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद के ताउन से ऐसे इदारों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी जो हकीकी मुलाजमत के बगैर कारकुनान का इंदराज कराए हुए हों। सऊदी अरब में इंसदाद इंसानी स्मगलिंग कमेटी ने घरेलू अमले के हुकूक के हवाले से बयान जारी किया है। आजिल वेबसाइट के मुताबिक इंसदाद इंसानी स्मगलिंग कमेटी ने ट्विटर पर बयान में कहा है कि आजरों पर घरेलू अमले के 7 हुकूक मुकर्रर हैं। घरेलू अमले से सिर्फ वही काम लिया जा सकता है जिस पर आजिर और अजीर पहले से मुत्तफिक हों। इंतहाई मजबूरी के आलम में घरेलू अमले से कोई ऐसा काम लिया जा सकता है जो उसके हकीकी काम से बहुत ज्यादा मुख्तलिफ ना हो। घरेलू अमले से ऐसा कोई काम नहीं लिया जा सकता जिससे उसकी सेहत और सलामती को खतरा लाहक होता हो या वो काम इंसानी वकार के मुनाफी हो। आजिर घरेलू अमले को हर हिजरी महीने के आखिर में मुत्तफिका मेहनताना अदा करे अगर ये कि फरीकैन तहरीरी तौर पर इस हवाले से कोई और मामला तय कर चुके हों। आजिर घरेलू अमले का मेहनताना कैश या चेक की सूरत में देगा। अगर घरेलू मुलाजिम किसी खास बैंक अकाउंट में मेहनताना वसूल न करना चाहता हो तो ऐसी सूरत में जब भी मेहनताने का लेन देन होगा तो उसे तहरीर में लाया जाएगा। आजिर घरेलू अमले को मुनासिब रिहाइश फराहम करने का भी पाबंद है। घरेलू कारकुन का हक है कि रोजाना कम अज कम 9 घंटे आराम के लिए उसे दिए जाएं। आजिर की जिम्मेदारी है कि वो घरेलू कारकुनान को अपने कारोबार की इजाजत न दे। इंसदाद इंसानी स्मगलिंग कमेटी ने इंतबाह किया है कि अगर आजिर इन 7 हुकूक में से कोई एक हक भी अदा न करे तो उसका एहतसाब किया जाएगा। इंसदाद इंसानी स्मगलिंग कमेटी ने खबरदार किया है कि आजिर घरेलू अमले के इस्तेहसाल के मजाज नहीं है। अगर कोई आजिर उनके हुकूक पामाल करता है तो उसे इंसानी हुकूक की बदतरीन खिलाफ वर्जी शुमार किया जाएगा। कई ऐसी सूरतें हैं जो घरेलू अमले के इस्तेहसाल के दायरे में आती हैं। घरेलू अमले को आराम और सोने के लिए जगह मुहैया न करना, घरेलू अमले को किसी एक जगह या नामुनासिब जगह सोने पर मजबूर करना, आजिर के रहते हुए घरेलू अमले के खिलाफ हुरूब की शिकायत दर्ज कराना, घरेलू अमले को सिर्फ बचा हुआ खाना देना, घरेलू अमले की तौहीन करना या इन्हें धमकाना या इन पर तशद्दुद करना, समाजी असबाब के सिवा किसी और गर्ज से इन्हें घर से न निकलने देना, घर से निकलने के लिए आजिर की रफाकत की पाबंदी लगाना भी शामिल हैं। सऊदी हुकाम की जानिब से आर्जी सफरी पाबंदी वाले ममालिक से ताल्लुक रखने वाले इकामा होल्डर तारकीन की सहूलत के लिए उनके इकामों और खुरूज ओहदा की मुद्दत में 31 जनवरी 2022 तक मुफ्त तोसी के अहकामात सादिर किए जा चुके हैं। इस ज़िमन में वजारत दाखिला की जानिब से यकीन दहानी कराई गई है कि सफरी पाबंदी वाले ममालिक से ताल्लुक रखने वालों के इकामे और खुरूज ओहदा की मुद्दत में मुकर्रर मुद्दत तक मुफ्त तोसी की जा रही है, ताहम इस पर अमल मरहलावार किया जा रहा है। मुमलिकत के इकामा होल्डर एक गैर मुल्की ने दरियाफ्त किया है कि मैं पाकिस्तान में मुकीम हूँ, खुरूज ओहदा 30 नवंबर को एक्सपायर हो चुका है, ताहाल उसकी तजदीद नहीं हुई, क्या किया जाए। सवाल का जवाब देते हुए जवाजात का कहना था कि आर्जी तौर पर सफरी पाबंदी से ताल्लुक रखने वाले ममालिक के इकामा होल्डर्स की सहूलत के लिए ऐवान शाही से सादिर होने वाले
احکامات پر عمل درآمد جاری ہے۔ ضمن میں سعودی محکمہ پاسپورٹ اینڈ امیگریشن اور نیشنل ڈیٹا بیس سینٹر کے تعاون و اشتراک سے اقامہ ہولڈرز کے اقاموں اور خروج عہدہ کی مدت میں توسیع کا عمل جاری ہے، جو مرحلہ وار کیا جا رہا ہے۔ خیال رہے کہ وہ افراد جن کے اقامے اور خروج عہدہ کی مدت میں تاحال توسیع نہیں ہوئی، وہ اپنی باری کا انتظار کریں۔ شاہی احکامات کے مطابق متاثرہ ممالک کے شہریوں کے اقاموں اور خروج عہدہ کی مدت میں 31 جنوری 2022 تک مفت توسیع کی جائے گی۔ بعض افراد اس ضمن میں سعودی محکمہ پاسپورٹ اینڈ امیگریشن سے رابطہ کرتے ہیں۔ اس حوالے سے جوازات کا کہنا ہے کہ مذکورہ ممالک سے تعلق رکھنے والے اقامے یا خروج عہدہ کی مدت میں توسیع کے حوالے سے کسی سرکاری ادارے سے رجوع نہ کریں، کیونکہ تمام معاملات خود کار طریقے سے انجام دیے جا رہے ہیں۔ جیسے ہی باری آئے گی، اقامے اور خروج عہدہ کی مدت میں مفت توسیع کر دی جائے گی۔ ایک اور شخص نے مملکت آنے کے حوالے سے دریافت کیا ہے کہ سعودی عرب آنے کے لیے مقیم میں رجسٹریشن نہیں ہوئی، کیا سفر کر سکتے ہیں؟ اس پر جوازات کا کہنا تھا کہ ضوابط کے مطابق مملکت آنے والے غیر ملکیوں کو چاہیے کہ وہ مملکت آنے سے کم از کم 72 گھنٹے قبل اپنی معلومات مقیم ویب کے قدوم پورٹل پر اپڈیٹ کریں۔ قدوم پورٹل پر وزٹرز اور اقامہ ہولڈرز کی رجسٹریشن کی سہولت فراہم کی گئی ہے، جس میں ویکسین یافتہ اور غیر ویکسین یافتہ افراد اپنا سٹیٹس اپلوڈ کر سکتے ہیں۔ وزٹ ویزے پر آنے والے اپنے ملک کا نام منتخب کرنے کے بعد ویزا نمبر درج کریں گے، جس کے بعد مرحلہ وار آگے کی کارروائی مکمل ہوگی۔ وزٹرز کی طرح مملکت آنے والے اقامہ ہولڈرز کی رجسٹریشن کے لیے بھی یہی کارروائی ہوگی، تاہم اس میں اقامہ نمبر اور تاریخ پیدائش درج کرنے کے بعد آگے کی کارروائی مکمل کی جائے گی۔ وزارت صحت کے ترجمان ڈاکٹر محمد العبداللہ نے کہا ہے کہ جلد ہی 5 سے 11 برس تک کے بچوں کو کورونا ویکسین لگانے کی مہم شروع کی جائے گی۔ ترجمان صحت اتوار کو نئے کورونا کے حوالے سے منعقدہ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے ویکسینیشن کی اہمیت کو اجاگر کر رہے تھے۔ ترجمان وزارت صحت نے کورونا کے حوالے سے منعقدہ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے ویکسینیشن کی اہمیت کو اجاگر کیا ہے۔ اخبار 24 کے مطابق ترجمان صحت ڈاکٹر محمد العبداللہ نے کہا ہے کہ 5 سے 11 برس تک کے بچوں کو ویکسین دینے کے حوالے سے جلد اعلان کیا جائے گا، تاہم حتمی تاریخ کا تعین نہیں کیا گیا ہے۔ وزارت صحت کے ترجمان نے توجہ دلائی ہے کہ بچوں کی صحت و سلامتی کے لیے انہیں ویکسین فراہم کرنا ضروری ہے۔ بچوں کو موسمی انفلوئنزا ویکسین دینے کی بھی ضرورت ہے۔ ترجمان وزارت صحت نے بتایا کہ حالیہ عرصے کے دوران کورونا سے متاثرین کی تعداد میں اضافہ ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ ان حالات میں ضروری ہے کہ سب لوگ ویکسین کی دونوں خوراکیں پہلی فرصت میں حاصل کر لیں اور بوسٹر ڈوز لینے کا بھی اہتمام کریں۔ تینوں ڈوز لینے کے باوجود حفاظتی تدابیر کی پابندی کسی بھی صورت میں ترک نہ کی جائے۔ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے ڈاکٹر عبداللہ القویزانی کا کہنا تھا کہ مملکت میں اومیکرون کا کیس ماہ رواں کے پہلے ہفتے میں ریکارڈ پر آیا تھا۔ اس کا تناسب 5.4% تک پہنچ چکا ہے، تاہم مملکت میں ابھی تک اومیکرون کے بجائے ڈیلٹا وائرس زیادہ پھیلا ہوا ہے۔ دنیا بھر میں اومیکرون کے 45,000 سے زیادہ کیسز رپورٹ ہو چکے ہیں، ان میں سے 90% یورپی ممالک سے تعلق رکھتے ہیں۔ جدہ ایئرپورٹ میں نئی کار پارکنگ کا افتتاح۔ جدہ کے کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ میں مغربی کار پارکنگ کا افتتاح کر دیا گیا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق ایئرپورٹ انتظامیہ نے کہا ہے کہ نئی کار پارکنگ ٹرمینل 1 کے قریب واقع ہے۔ ایئرپورٹ انتظامیہ نے ٹویٹر پر اپنے آفیشیل اکاؤنٹ میں کہا ہے کہ ٹرمینل 1 میں مشرقی کار پارکنگ کے بعد مغربی کار پارکنگ کو بھی اب استعمال کیا جا سکتا ہے۔ نئی کار پارکنگ کا افتتاح مسافروں کی سہولت کے لیے کیا گیا ہے، جبکہ پارکنگ تک پہنچنے کے لیے نقشہ بھی جاری کیا جا رہا ہے۔ ادارہ ٹریفک پولیس کا کہنا ہے کہ ٹریفک چالان کی موجودگی میں گاڑی کی ملکیت منتقل نہیں کی جا سکتی۔ چالان کی ادائیگی کیے بغیر گاڑی خریدنے کی کارروائی مکمل نہیں ہوتی۔ عاجل نیوز کے مطابق ایک شخص نے محکمہ ٹریفک پولیس کے ٹویٹر پر دریافت کیا کہ گاڑی خریدنے اور اس کی ملکیت اپنے نام کرانے کے لیے چالان کی ادائیگی ضروری ہے یا نہیں، جس کے جواب میں ٹریفک پولیس کا کہنا تھا کہ گاڑی کی خریداری اور اسے اپنے نام کرنے سے قبل لازمی ہے کہ کسی قسم کا چالان باقی نہ ہو۔ واضح رہے کہ ٹریفک قوانین کے مطابق گاڑی خریدنے کے بعد لازمی ہے کہ جب تک اس کی ملکیت خریدار کے نام منتقل نہ ہو جائے گاڑی کو روڈ پر نہیں لایا جا سکتا۔ اس حوالے سے ٹریفک پولیس نے کار ڈیلرز کو بھی سختی سے ہدایات جاری کر رکھی ہیں کہ کسی بھی حالت میں گاڑی کے ملکیتی کارڈ استمارہ کی منتقلی سے قبل خریدار کو گاڑی حوالے نہ کی جائے۔ گاڑی پرانی ہو یا نئی، خریداری کے وقت لازمی ہے کہ اس کا ملکیتی کارڈ خریدار اپنے نام منتقل کرائے، جس کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ سابقہ ٹریفک خلاف ورزیوں پر ہونے والے چالان مکمل طور پر ادا کیے جائیں۔
वजारत सेहत का कहना है कि गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान मुमलिकत में कोरोना के मजीद 104 केसेस की तस्दीक हुई है। कोरोना से मुतासरा एक शख्स जान की बाजी हार गया है। सऊदी खबर रसाई एजेंसी SPA ने वजारत सेहत के हवाले से मजीद कहा है कि मुमलिकत में अब तक कोरोना के मजमूई मरीजों की तादाद 5,50,842 तक पहुँच चुकी है। कोरोना से गुज़श्ता एक रोज में 98 अफराद सेहतयाब हुए हैं, जिसके बाद अब तक इस मोहलिक मर्ज से शिफायाब होने वालों की मजमूई तादाद 5,40,089 तक पहुँच गई है। मोहलिक वायरस से एक शख्स के हलाक होने की तस्दीक होने के बाद अब तक वायरस से होने वाली हलाकतों की मजमूई तादाद 8,862 तक पहुंच चुकी है। वजारत सेहत के मुताबिक कोरोना के मरीजों में से 33 की हालत नाजुक है, जिन्हें मुख्तलिफ अस्पतालों की इंतहाई निगहदाश्त के वार्ड्स में रखा गया है, जहां उनका इलाज जारी है। वजारत सेहत का मजीद कहना है कि कोरोना से बचाव के लिए वजारत की जानिब से वैक्सीनेशन का सिलसिला जारी है। इस ज़िमन में उन अफराद को वैक्सीन की तीसरी डोज लगाई जा रही है जिन्होंने वैक्सीन की दूसरी खुराक 6 माह कबल लगवाई थी। ये थी अब तक की आम खबरें। अब तमाम अहबाब के कीमती वक्त का बहुत शुक्रिया। अपने इर्द गिर्द के लोगों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मुझे दीजिए इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।